آ جا تھوڑی دیر بات سن لے. آ جائیے ذرا. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن أعظم النكاح بركة أيسره في المؤونة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز سامعین کرام، برادران اسلام، پردہ نشین خواتین، ماں اور بہنوں، میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی ایک مختصر سی آیت تلاوت کی ہے اور احادیث مبارکہ کا ایک مختصر سا ٹکڑا پڑھا ہے. لہذا آپ سے درخواست ہے کہ آپ دل جوڑ کر بیٹھے. میں اس آیت اور اس احادیث نبویہ کی روشنی میں آپ کے سامنے دین کی کچھ باتیں عرض کر دوں. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا الرجال قوامون علی النساء، کہ مردوں کو عورتوں پر فوقیت دی ہے، یعنی مرتبہ دیا ہے، اس کا سردار بنایا ہے. عورت کا سردار کون ہے؟ بولیے، بولنے سے کام چلے گا. بولیے گا تو پھر کام ہم بھی بڑھیں گے. دونوں ہاتھ سے روٹی پکتی ہے. آپ بھی بولیے، ہم بھی بولیں گے. مرد ہوتا ہے نا، ساری ذمہ داری اس کی ہوتی ہے. عورت کیا ہوتی ہے؟ نیچے درجے کی ہوتی ہے. تو اس لیے اللہ نے فرمایا الرجال قوامون علی النساء، کہ عورتوں کا بادشاہ، عورتوں کا سرتاج، عورتوں کا مالک مرد ہے. اب مرد جو مالک ہے، جو بادشاہ ہے، جو سرتاج ہے، اس کی کتنی بڑی ذمہ داری ہے. آپ ایک ادنا سا مثال سے سمجھ سکتے ہیں کہ گھر کا اگر گارجین ہو، گھر کا جو بڑا ہو، دیکھ ریکھ کرنے والا ہو، اس کی سوچ، اس کی فکر اور اس کا رہن سہن وہ ایک الگ انداز کا ہوتا ہے. سارے گھر کو لے کر کیسے چلا جائے، اس کی یہ ہمیشہ فکر ہوتی ہے. تو ہر شادی شدہ انسان اپنی بیوی کا بادشاہ ہوتا ہے، اپنی بیوی کا سرتاج ہوتا ہے. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ اگر سجدہ جائز ہوتا، اگر سجدہ جائز ہوتا، سجدہ جانتے ہیں نا آپ لوگ؟ سجدہ جانتے ہیں؟ نماز کے اندر زمین پر سر کو رکھنے کو کیا کہتے ہیں؟ اللہ کے سامنے سجدہ کہتے ہیں. تو سجدہ اگر جائز ہوتا تو عورتوں کو حکم ہوتا کہ اپنے شوہروں کے سامنے سجدہ کریں. یہ کتنا بڑا مرتبہ ہے، یہ کتنا بڑا مرتبہ ہے. انسانوں آپ سمجھیے
आपको फारिग हो चुके हैं। बहरहाल मैं जो कह रहा था कि सजदा अगर जायज होता तो अल्लाह तबारक व तआला के महबूब आमना के लाल अब्दुल्लाह के प्यारे और अब्दुल मुत्तलिब के लाडला आकाए नामदार ताजदारे मदीना मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर सजदा जायज होता तो औरतों को हुक्म दिया जाता कि अपने शौहरों की इताअत करो, अपने शौहरों के सामने सजदा किया करो, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने इसकी इजाजत नहीं दी। इससे ये बात पता चलती है, इससे ये बात निकलती है कि एक मर्द की जो शान है, जो रुतबा है और जो बुलंद तरह मर्तबा है, वो इस बात से पता चलती है। तो इंसान मर्द हजरात अपने मर्तबे को बरकरार रखने के लिए औरतों पर हरगिज डंडे और गाली और न जाने क्या क्या जुल्म करते हैं, इससे बाज रहा करे। मैंने आपके सामने एक छोटी सी हदीस पढ़ी है, इन आज़मन निकाही बरकह ऐसरुहु फिल मऊना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बेशक निकाह सबसे बाबरकत है, वो निकाह सबसे बाबरकत है, वो निकाह सबसे अच्छा और खुश अखलाक है जिसके अंदर कम से कम खर्चा हो, जिसके अंदर कम से कम, बहुत कम खर्च आए। आप लोग बोलिए, जो शादी, जो निकाह जिसके अंदर बहुत ही कम खर्च हो, अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, सबसे उम्दा निकाह है, सबसे बाबरकत निकाह है। तो आप 2 लाख रुपया लेकर, अपाची लेकर, 2.5 लाख रुपया लेकर आप कैसे इस निकाह को बाबरकत बना सकते हैं? बताइए। जिस मजहब के अंदर हम पैदा हुए हैं, जिस मजहब के हम रखवाले हैं, जिस मजहब के ठेकेदार बने हुए हैं, अपने आप को मुसलमान कहते हैं, मुसलमानियत की कोई पहचान नहीं है हमारे अंदर मुसलमानियत की पहचानियत? बताइए। आपके पास अगर कोई दलील हो, आपके पास अगर कोई पहचान हो, आपके पास कोई लेबल हो, तो हमें खड़े होकर बताइए कि मैं मुसलमान हूं। मेरे भाइयों, आपकी अगर जिस्म को देखा जाए, आपके लिबास को देखा जाए, तो एक गैर मुस्लिम और मुस्लिम में कोई फर्क नहीं। मेरे भाइयों, मैं दूसरी तरफ जाना नहीं चाहता क्योंकि वक्त इजाजत नहीं दे रही है। मेरी मुराद और कहने का मकसद यह है कि निकाह जो एकदम सादा है, सिंपल सा है, जिसके अंदर कोई झंझट नहीं, कोई दुश्वारी नहीं, कोई परेशानी नहीं, उस निकाह को हमने ऐसा बोझा बना दिया है, ऐसा पहाड़ बना दिया है कि मेरे भाइयों, आज के इस मुश्किल तरीन दौर के अंदर हमारी नौजवान बच्चियां और उसके गार्जियन इस दौर में सांस लेना भी मुनासिब नहीं समझते। इस दौर में सांस लेना भी मुनासिब नहीं समझते। जब से उनकी बच्चियां 10 साल के ऊपर अपनी उम्र गुजारने लगती है, तो इन गार्जियनों की नींद उड़ जाती है, इनकी नींद खत्म हो जाती है। ये रात में हमेशा टेंशन में रहते हैं, हमेशा इनकी फिक्र होती है कि 2 साल के बाद, 2.5 साल के बाद, 3 साल के बाद हमारी बच्ची को दूसरे के घर भेजना है, हमारी बच्ची को दूसरों के घर भेजना है। उसकी सारी